नाज़रीन इकराम, जिस खेल के तहत इमरान खान का तख्ता उल्टाया गया, उस रजीम चेंज का पार्ट 2 राना सनाउल्लाह ने शुरू कर दिया। सूरत हाल ये पैदा हुई कि आप जानते हैं कि 2 दिन पहले अफ़गान तालिबान ने जो कंधार के अंदर जो अमायदीन थे, इनकी पूरी सरबराही में सेमिनार किया। वहाँ पर हुकूमती नुमाइंदे हैं, तो इन्होंने हमसाया ममालिक को धमकी दी। यानी इन्होंने ईरान ने ना भारत, ना सऊदी अरब, ना ही किसी दूसरे मुल्क का नाम लिया। इन्होंने सिर्फ इतना कहा कि अमेरिका ने जो ड्रोन हमला किया है, इसकी तहकीकात कर रहे हैं। ज़वारी मौजूद नहीं था, लेकिन जिस हमसाया मुल्क ने अपनी एयर स्पेस दी है, उसने अमेरिका के साथ शिरकत करके इस जुर्म में बराबरी का इर्तिकाब किया है। और अब जहन में रखिएगा, जो हमसाया मुल्क शामिल था वो अपनी खैर मनाए, और कहा कि जो भी नताइज होंगे, इसके असरात होंगे, वो मुल्क बर्दाश्त करेगा। ज़ाहिर सी बात है कि इन्होंने धमकी दी है। जो अमेरिका के आलाकार बने राना सनाउल्लाह ने जो काम किया, अमेरिका का क्या प्लान था कि पाकिस्तान अफ़गानिस्तान को किसी भी सूरत तस्लीम नहीं करेगा और अफ़गानिस्तान के साथ लड़ाई करनी है, बदले में बदतरीन हमले होंगे, इनके साथ जंग होगी तो पाकिस्तान भारत को भी भूल जाएगा। शहबाज शरीफ ने कहा है कि हम भारत के साथ जंग नहीं कर सकते। मोदी भी तैयार बैठा है कि जो पाकिस्तान ने काम किया वो तो काम आसान हो गया। पाकिस्तान ने आगे से क्या किया? राना सनाउल्लाह ने कहा कि जो हमारे हमसाया दुश्मन मुल्क अफ़गानिस्तान ऐसे बात नहीं करता, वो इमरान खान ने अपने इदारों और फ़ौज के खिलाफ बात की है। इसमें ज़रा अंदाज़ा कर लें कि ये इतनी बड़ी स्टेटमेंट है कि हुकूमत के ऑफिशियल नुमाइंदे ने अफ़गानिस्तान को दुश्मन मुल्क डिक्लेयर कर दिया, और ये कोई स्लिप ऑफ टोंग नहीं। अगर आपकी ज़ुबान फिसली है तो आप कह सकते थे कि वो गलती से फिसल गई, इन्होंने अफ़गानिस्तान का नाम लिया, और जब प्रेशर आएगा तो हो सकता है कि वो वापस मुआफ़ी मांग लें। यानी कि अमेरिका के लिए अफ़गानिस्तान को कह दिया कि दुश्मन मुल्क है, यानी अफ़गानिस्तान को कह रहे हैं कि TTP को हमारे साथ मुज़ाकरात करें, इनको कहें कि सीज़ फायर करें। इस सूरत हाल में राना सनाउल्लाह ने अफ़गानिस्तान को दुश्मन मुल्क डिक्लेयर कर दिया। यानी राना सनाउल्लाह ने उड़ता हुआ तीर अपने सीने में खुद पेवस्त कर लिया। पहले भारत दुश्मन था, मगर अब अफ़गानिस्तान को दुश्मन करार दे दिया। जो जंग ख़त्म हो चुकी थी वो अब फिर से दोबारा शुरू करने जा रहे हैं। अमेरिका ने कहा कि अगर पाकिस्तान को ज़रूरत पड़ती है तो हम आपके आगे लेटने को तैयार हैं, बस आपने हमारी हुकूमत बचानी है। किसी भी तरह से इमरान खान को मैनेज करना है, और अमेरिका को किस तरह मैनेज करना है वो जानता है। अब इन लोगों ने अमेरिका को अफ़गानिस्तान पर हमलों के लिए अपनी आवाम का माइंड बना रहे हैं कि असल में अफ़गानिस्तान हमारे दुश्मन मुल्क हैं। एक वक्त था ज़िया उल हक़ कहते थे कि वो हमारे भाई हैं, लेकिन ये कह रहे हैं कि नहीं, ये दुश्मन मुल्क हैं। अफ़गान हुकूमत भी इस मामले को देख रही है कि किस मुल्क ने हमारे साथ गद्दारी की और अड्डे दिए। दूसरी जानब पाकिस्तान ने अमेरिका को कह दिया कि तुम्हारी ख्वाहिश पर हमने अफ़गानिस्तान को दुश्मन मुल्क डिक्लेयर कर दिया। अब चीन ने कहा कि इसने सीपैक को काबुल तक ले जाना है, लेकिन इधर मामला ख़राब करने जा रहा है। रूस भी अनकरीब अफ़गानिस्तान को तस्लीम करने जा रहा है। हमारा एक बॉर्डर है जहाँ पर बाड़ लगाई थी, वहाँ से दुश्मन नहीं आते थे। पाकिस्तान को तो कोई मसला ही नहीं था। भारत के बाद अब अफ़गानिस्तान भी दुश्मन बन चुका है। वो लड़ाई शुरू हो चुकी है। अफ़गानिस्तान में बर्बादी पाकिस्तान की बर्बादी बन सकती है। अटक तक का इलाका है वो तो ड्यूरेंट लाइन की वजह से है, वरना वो तो मानते ही नहीं हैं। वो तो कहते हैं इस लाइन को ख़त्म करें, और आप इमेजिन कर लें कि वो कहाँ पर खड़े हैं। इन लोगों को कोई शर्म आती है? यानी वो हमारे सर पर खड़े हैं, अगर कुछ हुआ तो अटक भी जाएगा। जब दुश्मन मुल्क कहा जाए तो वो दुश्मनी निभाते हैं। इनकी दुश्मनियाँ कब्र के दीवारों तक जा रही हैं, और यानी कि एक दुश्मनी जारी रहती है तो 10 नस्लों तक दुश्मनी जाती है। इनके पास गंवाने के लिए कुछ नहीं। पाकिस्तान के पास तो सब कुछ है, लेकिन इनकी पॉलिसी क्या करने जा रही है? इनके पास गंवाने के लिए कुछ नहीं है। यहाँ हमारे पास गंवाने के लिए बहुत कुछ है। अगर इन्होंने TTP को कह दिया कि पाकिस्तान पर हमले करे तो क्या हम संभालेंगे? सारी की सारी फॉरेन पॉलिसी का जनाजा निकाल दिया, अफ़गानिस्तान को डिक्लेयर कर दिया दुश्मन मुल्क। अगर इन्होंने अटक का इलाका वापस लेने की बात कर दी तो क्या होगा? अगर दुश्मन मुल्क है तो 40 लाख लोग इनके पाकिस्तान में हैं। अंदाज़ा कर लें कि इस वक्त मुल्क में वो लोग बैठे हैं जो अमेरिका के आगे लेट चुके हैं। यानी अब ये कह रहे हैं कि जो अमेरिका का दुश्मन है वो हमारा दुश्मन है। यानी अब हम अमेरिका के नीचे लेट चुके हैं। अब आप अमेरिकी कैंप में चले गए तो ये करना होगा, वरना चीन, रूस, तुर्की और सऊदी अरब वाले ब्लॉक में पाकिस्तान कप्तान लेकर जा रहा था तो इनको मौत पड़ रही थी। आने वाले वक्त में राना सनाउल्लाह के इस बयान की वजह क्या होने जा रहा है वो आने वाले वक्त ही बताएगा, लेकिन इससे पहले ये बात तो तय हो गई है कि अफ़गानिस्तान इस बात का रद्द-ए-अमल ज़रूर देगा। नाज़रीन इकराम, इस वक्त पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ या फिर बिलखसूस इमरान खान के मुक़्तदर हलकों के साथ ताल्लुकात एक ऐसे दोराहे पर हैं जो कि शायद अब पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पर चले जाएँ।
بہت سے خیر خواہ، بہت سے دوست اور بہت سے ایسے لوگ جو ان دونوں فریقین کا بھلا چاہتے ہیں وہ اس وقت میدان میں تو ہیں، مگر بہتری کی کوئی امید نظر نہیں آ رہی، کوئی انڈیکیٹرز نظر نہیں آ رہے کہ آنے والے دنوں میں حالات بہتر ہو سکتے ہیں۔ اس سب کے اندر ایک بڑا دعویٰ سامنے آیا جو بڑا الارمنگ ہے۔ مقتدر حلقوں اور عمران خان کے درمیان ایک سیکرٹ گفتگو اس وقت نہ صرف منظر عام پر آ چکی ہے اور اس میں کس طرح سے الزامات کی بارش ہوئی ہے، اس حوالے سے بڑے تہلکہ خیز انکشافات سامنے آئے ہیں اور مزید چیزیں کلیئر ہوتی جا رہی ہیں کہ جس طرح آج تحریک انصاف اور نیوٹرلز اور مقتدر حلقے بھی جو بھی نام دے لیں، وہ جس نہج پر پہنچے ہیں، اس نہج پر وہ کون سے عوامل تھے، ان سب کے اندر ایک نیا طوفان کھڑا ہوا۔ جس طرح نجم سیٹھی نے مقتدر حلقوں کے حوالے سے بڑی بات کر دی، ان کا بیان جو سامنے آیا، پہلے اس کے بارے میں اپنے ناظرین کو بتا دیتے ہیں۔ جاوید چودھری کہتے ہیں کہ ملک میں 6 ماہ سے ایک سوال پیدا ہوا، مقتدر حلقوں اور عمران خان کے درمیان آخر ایشو کیا ہے؟ میں نے یہ سوال 4 ماہ میں ایک ملک کی مختلف شخصیات کے سامنے رکھا اور ان کے جوابات سے ایک تصویر بنائی اور وہ تصویر سب کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ یہ تصویر اس وقت 100% درست ہے، اس کا فیصلہ اللہ کی ذات نے کرنا ہے، تاہم جو سیاسی حقائق میرے سامنے آئے ہیں وہ جوں کے توں ہیں۔ اور نجم سیٹھی نے بات کی تھی کہ بنی گالہ کے اندر مقتدر حلقوں کا طاقتور حلقوں کا پیغام پہنچ دیا گیا ہے۔ اب ادھر جاوید چودھری نے بھی اس بات کی تصدیق کی ہے۔ جاوید چودھری نے کہا کہ عمران خان کو مقتدر حلقوں سے 4 شکایات ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ان کا پہلا شکوہ 2018 الیکشن ہے جس میں پی ٹی آئی کو 2/3 اکثریت مل رہی تھی، مگر ان کی سیٹیں کم کی گئیں تاکہ ان کو کمزور رکھا جا سکے، تاکہ میں کھل کر فیصلہ نہ کر سکوں۔ انہوں نے کہا ہے کہ اپوزیشن اور پی ڈی ایم اکٹھے ہوئے بھی تھے تو مقتدر حلقوں کو میری حکومت بچانی چاہیے تھی۔ انہوں نے خود اکٹھا کیا تھا لیکن یہ عین وقت پر نیوٹرل ہو گئے، جس کی وجہ سے شکوک و شبہات نے جنم لیا اور ملک کا بیڑا غرق ہو گیا۔ اور چوتھا شکوہ کہ ملک میں نئے انتخابات چاہتا ہوں لیکن یہ لوگ امپورٹڈ حکومت کو سپورٹ کر رہے ہیں، اس وقت نہ صرف منظر عام پر آ چکی ہے اور اس میں کس طرح سے الزامات کی بارش ہوئی ہے، اس حوالے سے بڑے تہلکہ خیز انکشافات سامنے آئے ہیں اور مزید چیزیں کلیئر ہوتی جا رہی ہیں کہ جس طرح آج تحریک انصاف اور نیوٹرلز اور مقتدر حلقے بھی جو بھی نام دے لیں، وہ جس نہج پر پہنچے ہیں، اس نہج پر وہ کون سے عوامل تھے، ان سب کے اندر ایک نیا طوفان کھڑا ہوا۔ جس طرح نجم سیٹھی نے مقتدر حلقوں کے حوالے سے بڑی بات کر دی، ان کا بیان جو سامنے آیا، پہلے اس کے بارے میں اپنے ناظرین کو بتا دیتے ہیں۔ جاوید چودھری کہتے ہیں کہ ملک میں 6 ماہ سے ایک سوال پیدا ہوا، مقتدر حلقوں اور عمران خان کے درمیان آخر ایشو کیا ہے؟ میں نے یہ سوال 4 ماہ میں ایک ملک کی مختلف شخصیات کے سامنے رکھا اور ان کے جوابات سے ایک تصویر بنائی اور وہ تصویر سب کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ یہ تصویر اس وقت 100% درست ہے، اس کا فیصلہ اللہ کی ذات نے کرنا ہے، تاہم جو سیاسی حقائق میرے سامنے آئے ہیں وہ جوں کے توں ہیں۔ اور نجم سیٹھی نے بات کی تھی کہ بنی گالہ کے اندر مقتدر حلقوں کا طاقتور حلقوں کا پیغام پہنچ دیا گیا ہے۔ اب ادھر جاوید چودھری نے بھی اس بات کی تصدیق کی ہے۔ جاوید چودھری نے کہا کہ عمران خان کو مقتدر حلقوں سے 4 شکایات ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ان کا پہلا شکوہ 2018 الیکشن ہے جس میں پی ٹی آئی کو 2/3 اکثریت مل رہی تھی، مگر ان کی سیٹیں کم کی گئیں تاکہ ان کو کمزور رکھا جا سکے، تاکہ میں کھل کر فیصلہ نہ کر سکوں۔ انہوں نے کہا ہے کہ اپوزیشن اور پی ڈی ایم اکٹھے ہوئے بھی تھے تو مقتدر حلقوں کو میری حکومت بچانی چاہیے تھی۔ انہوں نے خود اکٹھا کیا تھا لیکن یہ عین وقت پر نیوٹرل ہو گئے، جس کی وجہ سے شکوک و شبہات نے جنم لیا اور ملک کا بیڑا غرق ہو گیا۔ اور چوتھا شکوہ کہ ملک میں نئے انتخابات چاہتا ہوں لیکن یہ لوگ امپورٹڈ حکومت کو سپورٹ کر رہے ہیں۔